रजब रजब का उम्रा उसकी अलग ताकीद है, मौला अली की ज़ियारत रजब में अलग ताकीद है, इमाम हुसैन की ज़ियारत अलग ताकीद है, इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम की ज़ियारत अलग ताकीद है। आज से 40 साल पहले की बात है, इसको सुन लीजिएगा, यही रब्ते मसाइब है और शायद किसी लायक हो, आप गौर कीजिएगा। 40 साल पहले की बात है कि तेहरान के एक बहुत बड़े बिजनेसमैन थे, मिलियनर। एक मौका ऐसा आया कि कई डील्स ऐसी हुई कि जिसमें मिलियंस के नुकसान किए उन्होंने, एक के बाद एक, और लोन इतना हो गया कि सब कुछ जो कैपिटल था वो चला गया, और इस कदर लोन बढ़ गया था कि कहते मुंह छुपाते फिरते थे, और लोग घरों पर आके नॉक करते थे तो दरवाजा नहीं खोल पाते थे। इनकी ज़ौजा परेशान हो गई थी। कहते मैं इंतहाई डिप्रेस्ड इस कैफियत में था। अच्छा, कहते मैंने अपने 2-3 अहबाब को फोन किया कि मेरे लिए कुछ फाइनेंशियल हेल्प कर दो, तो कहते सबने मुंह मोड़ लिया। किसी ने कहा अपना घर बना रहा हूँ, किसी ने कहा मेरे बच्चे की शादी है, किसी ने कहा मुझे ट्रैवल है, किसी ने मदद नहीं की। सादिक अली मोहम्मद कहते हैं कि अपने दोस्तों को 3 कैफियतों में पहचानो, एक गुस्से में, एक सफर में, तीसरा माली हाजत के वक्त। कितने ऐसे होते हैं कि जो आपके साथ उठने बैठने वाले, और यार इससे अच्छा तो कोई दोस्त लगता ही नहीं मुझे, लेकिन जहां कहीं किसी फाइनेंशियल मुश्किल में आप आ जाएं और आप किसी से हेल्प मांग लें तो फिर देखते हैं कि भाई फिर कौन मुंह मोड़ता है, कौन सामने जवाब देता है। तो इमाम ने फरमाया कि गुस्से में पहचानो, दूसरा ये कि सफर में पहचानो, तीसरा ये कि फाइनेंशियल मुश्किल में पहचानो। तो कहते हैं कि मेरे सारे दोस्तों ने मुझसे मुंह मोड़ लिया, मेरी जिंदगी तन्हाई में थी और मुझे नहीं मालूम था कि अब मैं क्या सुसाइड कर लूंगा, क्या कर लूंगा। दफअतन एक ख्याल आया मेरे दिल में। मैंने अपनी वाइफ से कहा कि देखो सारे दोस्तों ने मुंह मोड़ लिया है, एक शख्स के पास जाना चाहता हूं, वो है अली इब्न मूसा रज़ा। अली इब्न मूसा रज़ा देखना चाहता हूं कि वो भी मुश्किल वक्त में मुंह मोड़ लेंगे या कुछ करेंगे, क्योंकि उनकी कुछ मजलिसों में तो मैं गया हूं, कुछ तो मैंने उनके लिए गिरिया किया है, 1-2 बार ज़ियारत पर भी गया हूं, तो क्या वो इस मुश्किल में थामेंगे या नहीं, वो भी छोड़ देंगे दूसरों की तरह। मेरी वाइफ ने कहा कि जाओगे कैसे, आता ये कि बस में जाने का किराया नहीं है, कि अगर हो सके तो अपने बहन भाइयों से थोड़ा सा कर्ज लो, कुछ मांग लो और उसके जरिए से मैं चला जाऊं। तो कहते हैं कि मेरी वाइफ ने बड़ी मुश्किल से अपने बहन भाइयों से कुछ लोन लिया, और सिर्फ इतना था, मेरे पास होटल में रुकने के लिए कोई रकम नहीं थी, मैं जाऊं सुबह सुबह वहां पहुंचूं, नमाज फजर पढ़ूं और अपनी दुआ मुनाजात करूं, जोहर की नमाज पढ़ के दूसरी बस लेकर वापस तेहरान आ जाऊं। बस एक मामूली सी रकम थी, 1 रोटी 2 रोटियां लेने के लिए, ताकि मैं लंच कर सकूं। कहते हैं वो लेकर मैं मशहद पहुंचा सुबह सुबह मौला रज़ा अलैहिस्सलाम की जरी मुताहर पर। आज से 40 साल पहले शायद रश भी थोड़ा कम होता था। कहते हैं कि मैं वहां पहुंचा और वाकई दिल शिकस्ता था, तो जाकर बस ऐसे कि जैसे मैं फूट पड़ा और फूट फूट के रोने लगा मैं, और जो कुछ मुझे आती थी दुआ, जैसे मुनाजात आती थी वो मैं पढ़ता रहा, इस ऐसे टूटे हुए दिल के साथ। कहते हैं कि मेरी जिंदगी में कभी ऐसी कैफियत नहीं हो रही थी, मुझे ऐसा लग रहा था कि जैसे शायद मेरा सर न फट जाए इस वक्त। कहते हैं 2-3-4 घंटे इस हालत में गुजरे। थोड़ी देर बाद मैंने देखा वक्त कितना हुआ है, तो जोहर में 1 घंटा बाकी था। मैंने सोचा कि अब मैं बाहर जाता हूं, मुख्तसर सा लंच कर लेता हूं, उसके बाद वजू करके आता हूं वापस, नमाज पढ़ के दोबारा चला जाऊंगा तेहरान। बाहर निकला और कफ्जदारी होती है ना जिसमें नंबर देते हैं आपके जहां शूज रखे होते हैं, कहते हैं उसके लिए मैंने अपने जेब में जब हाथ डाला तो जेब कटी हुई, और वो जो तेहरान वापस जाने के पैसे थे वो नहीं है। कहते हैं मेरी हालत ऐसी हो गई, मैं दोबारा गया जरी पर, कुछ कहा नहीं मैंने, लेकिन मेरे अंदर गोया इतनी शिकायत की जज्बा कैफियत आ रही थी कि मैंने दिल ही दिल में जरी को देखकर इमाम रज़ा अलैहिस्सलाम से कहा कि मौला अगर आप इमाम बरहक हैं तो या तो आप जानते हैं कि आपके हरम में इस वक्त मेरे साथ क्या हुआ है, तो फिर मौला आपने क्यों होने दिया, जबकि आप जानते हैं कि मैं बस सिर्फ इतना है कि मैं बड़ी मुश्किल से बस में बैठ के दोबारा तेहरान जाऊंगा, और अगर आप नहीं जानते हैं कि मेरे साथ क्या हुआ है तो फिर आप कैसे इमाम। कहते हैं मैंने दिल में कहा बस, ये कह के मैं बाहर निकला, कुछ भी नहीं था। कहते हैं वो प्रोफेशनल बेगर्स की तरह मैं खड़ा भी नहीं हो सकता था कि मेरा सब कुछ सामान लुट गया है तो फिर मुझे आप कुछ दे दीजिए। कहते हैं मैं बहुत बड़ा सा बिजनेसमैन था, मुझसे तो ये हो ही नहीं पाएगा, तो मैं करूं तो क्या करूं। कहते हैं ना नमाज का होश ना वजू का, कुछ भी नहीं, जहन बंद, सिर्फ एक 5 तुमान वो जेब में थे। मैंने कहा कि बस ये करता हूं, एक तरीका दिमाग में आया, वो जो पब्लिक फोन्स होते हैं ना जिसमें आप कॉइन्स डालते थे, 40 साल पहले की बात, कहते हैं उसमें कॉइन डालता हूं और एक वैसे ही नंबर डायल करता हूं मशहद का, उससे कहता हूं कि भाई देखो मैं आया हूं तेहरान से, लुट चुका हूं, अगर मेरे लिए एक मुख्तसर सा लंच, एक रोटी दे दो मुझे और तेहरान जाने के वापस पैसे। अगर उसने मेरी बात मानी तो मानी, नहीं मानी तो ठीक है, ना उसने मुझे देखा ना मैंने उसको देखा, फोन रख दूंगा। कहते हैं मैं बाहर आया, मैंने डायल किया नंबर,
میں نے کہا اگر تھوڑی سی جوان مردی دکھاؤ تو ایک روٹی دے دو، بس میں جانے کے لیے پیسے دے دو۔ اس نے کہا کہاں پر ہو تم اس وقت؟ کہتا مجھے نہیں معلوم، ایڈریس نہیں معلوم۔ کہا آس پاس کے لوگوں سے پوچھو۔ کہتا میں نے پوچھ کے بتایا۔ کہا 15 منٹس ویٹ کرنا وہاں پر۔ میں کھڑا ہو گیا۔ 15 منٹس بعد ایک بہترین کار آئی وہاں، اس میں ایک ڈرائیور تھا۔ مجھے اندازہ ہوا کہ میں نے اس ڈرائیور سے بات نہیں کی، میں نے اس کے مالک سے بات کی۔ اس نے مجھے کے ساتھ بیٹھ جائیے، لے گیا مشہد کے ایک انتہائی پورش ایریا میں۔ وہاں پہ میں پہنچا، وہاں جیسے ہی گھر میں داخل ہوا، اوہ عالی شان گھر، ایک ایسے جیسے کوئی بہت ہی بڑا سیٹ ہو کے جو اتر رہا ہے سیڑھیوں سے۔ اس نے مجھے دیکھا کہ آئیے آئیے تشریف رکھیے، مجھے بٹھایا۔ ایک بچہ آیا نوجوان سا، اس نے آ کر مجھے ایک چائے سرو کی، کچھ شیرینی سرو کی، کہ یہاں بیٹھیے۔ اس کے بعد بہترین کھانے کا اہتمام۔ میں نے دل میں سوچا کہ کھانا تو ہو گیا، بس ابھی اگر کرایہ دے دے تو بس۔ تو اس کے بعد اس نے پوچھا کہ مشکل کیا ہے تمہاری؟ کہ مشکل یہ ہے کہ میں بہت بڑا بزنس مین ہوں، تہران سے آیا تھا، یہاں پر آ کے جیب کٹ گئی، لٹ گیا ہوں۔ کہتا ہے کہ کتنا لون ہے تم پر کہ تم لون ادا کر دو تو تم منہ نہیں چھپاتے پھرو گے؟ میں نے کہا 200 ملین تومان۔ ایک چیک کاٹا، 200 ملین تومان مجھے دی۔ کہ دوبارہ اپنا بزنس ری اسٹیبلش کرنے میں کتنا اثاثہ لگے گا؟ کہتے 80 ملین تومان۔ ایک چیک کاٹا، 80 ملین تومان دی۔ میں ایک دم مبہوت ہو کے دیکھ رہا ہوں اس کو۔ میں نے کہا میں یہ واپس نہیں کر سکتا آپ کو۔ کہ وہ جو 200 ملین دیے ہیں وہ معاف کیے، واپس کرنے کی ضرورت نہیں۔ یہ جو 80 ملین دیے ہیں، یہ جب تم بزنس سٹارٹ کرنے کے بعد اس قابل ہو جاؤ کہ لوٹا سکو تو لوٹا دینا، اس سے پہلے اگر تم مر جاؤ یا میں مر جاؤں تو کوئی ذمہ داری نہیں۔ میں نے اس سے کہا کہ اس کی وجہ میں جان سکتا ہوں؟ اس نے کہا یہ جو بیٹا آیا نا میرا تمہارے پاس چائے دینے کے لیے، جب یہ چھوٹا تھا تو یہ تقریباً 2-3 سال پہلے کی بات ہے کہ سر میں درد ہوا تو ہم ڈاکٹرز کے پاس لے کے گئے تو کہا ٹیومر ہے اور بچے کے بچنے کے آثار تقریباً نہیں ہے۔ کہتے ہیں میں مشہد سے فوراً تہران گیا، وہاں پر ٹیسٹ ہوئے، وہاں پہ پتہ چلا ٹیومر ہے۔ میں نے کہا میں دنیا میں جہاں کہیں آپ کہیں گے لے جاؤں گا، اللہ تعالیٰ نے مجھے اتنا دیا ہے۔ کہ دیکھو ویسے تو ساری دنیا میں تقریباً یہی معاملہ ہے۔ لندن کے ایک ہاسپٹل کا نام لیا کہ وہاں چلے جاؤ شاید کچھ بہتر امکانات ہیں۔ کہتے ہیں میں اپنے بچے کو لے کے وہاں پہنچا، وہاں پر ڈاکٹر نے مجھ سے جب ٹیسٹ شروع ہوئے پیتھولوجی میں، ڈاکٹر نے مجھ سے کہا 3 ٹیسٹ ہوں گے، تینوں نیگیٹو آ گئے، بچے کے بچنے کا کوئی امکان نہیں ہے، لے جانا واپس۔ کہتے 2 ٹیسٹ نیگیٹو آئے، آخری ٹیسٹ رہ گیا تھا۔ میں اس پیتھولوجی سے باہر نکلا زیر آسمان، گم اپنی سوچوں میں۔ اچانک مجھے امام رضا علیہ السلام یاد آئے۔ تو میں نے امام رضا علیہ السلام کو بڑے خلوص سے کہا کہ میں نے کہا مولا میں آپ کا شیعہ ہونے کا دعویٰ نہیں کرتا، بلکہ میں محب ہونے کے بھی لائق نہیں کہ میں کہہ سکوں کہ میں محب ہوں، لیکن میں آپ کا ہمسایہ تو ہوں، میں مشہد میں رہتا ہوں، تو آپ کا ہمسایہ تو ہوں نا مولا۔ اس ہمسائیگی کی حیثیت میں اگر مولا میرے بچے کو آپ شفا دے دیں تو میں آپ سے وعدہ کرتا ہوں کہ کوئی آپ کا ایک زائر اس کی زندگی کی مدد کے لیے میں اپنی آخری حد تک جاؤں گا۔ کہتے ہیں کہ تھوڑی دیر بعد ڈاکٹر میرے پاس آئے اور انہوں نے آ کر کہا کہ وہ آخری رپورٹ پازیٹیو آ گئی۔ اس کے بعد انہوں نے کہا واپس ہم چیک کرتے ہیں، واپس چیک کیا تو پچھلی 2 بھی نیگیٹو کی جگہ پازیٹیو ہو گئی۔ تو ڈاکٹر نے مجھ سے کہا کہ دعا جانتے ہو کیا، دعا کر رہے ہو کیا؟ تو میں نے کہا کہ اب کیا کروں اس بچے کا، کوئی میڈیسن کوئی انجیکشن کا جو ہیلتھی ہو صحت مند ہو اس کے لیے کوئی انجیکشن تھوڑی ہوتا جاؤ۔ کہتے ہیں میں رپورٹس کو لے کر پہنچا، تہران آیا، تہران کو میں نے ڈاکٹرز کو دکھایا، انہوں نے کہا کہ یہ پہلی رپورٹ بعد کی رپورٹ 2 الگ الگ بچوں کی، ایک بچے کی نہیں۔ کہتے 2 سال ہو گئے اس واقعے کو، میں 2 سال سے ڈھونڈ رہا ہوں کسی ایسے ظاہر کو کہ جو میں نے امام رضا سے وعدہ کیا تھا وہ پورا کروں۔ کہتے ہیں کل رات امام رضا علیہ السلام میرے خواب میں آئے اور مجھ سے کہا کہ تہران سے میرا ایک ظاہر آ رہا ہے، اپنی زوجہ سے کہہ کر آیا ہے کہ دیکھو امام رضا علیہ السلام کو جا کر کہ امام رضا بھی وہی کرتے ہیں میرے ساتھ جو میرے دوستوں نے کیا ہے، یعنی امام رضا کچھ مختلف ہے، وہ آئے گا تمہارے پاس، وہ جو وعدہ کیا تھا نا وہ پورا کر دینا۔ کہتے میں اٹھا، میں نے سوچا کہ میرا گھر حرم سے بہت دور ہے، میں اس ظاہر کو کیسے پہچانوں گا، مجھ تک کیسے پہنچے گا؟
بہرحال کہتے ہیں آپ کا فون آیا, میں سمجھ گیا کہ امام رضا علیہ السلام نے آپ کے لیے کہا ہے مجھے, آپ وہ زائر ہیں, میں خادم ہوں آپ کا. اور پھر کہتے ہیں میں نے, اس شخص نے مجھ سے پوچھا کہ اگر میں نے کچھ کم دیا ہو تو مجھے بتائیے گا, اس لیے کہ میں نے امام رضا سے وعدہ کیا ہے کہ میں آخری حد تک جاؤں گا, آخری حد تک. کہتے ہیں میرے بھائی جو آپ نے کیا بس, میں تو کوئی توقع نہیں رکھتا تھا, بس حد پوری, آپ نے وعدہ پورا کر لیا. کہتے ہیں یہ کہہ کے میں اس کے گھر سے نکلا باہر. جب گھر سے باہر نکلا تو مجھے گنبد امام رضا علیہ السلام نظر آیا. میں نے کہا کہ مولا میں معافی چاہتا ہوں آپ سے, ایک چھوٹی سی مشکل میں مجھے ڈال کر آپ میری زندگی کے اتنے بڑے معاملے کو حل کرنے لگے تھے, میں نہیں جانتا تھا یہ, میں شرمندہ ہوں مولا آپ سے. یہ اہل بیت کا خانوہ تھا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم.